अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम हबीबि इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिमिल मुस्तफ़ा मुहम्मद व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअद। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अय्युहन्नास इन्नहु क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकति वर्रहमति वल मग़फ़िरह। खुदाई बारगाहिनु बास हम लाख लाख शुक्र बद के तमाम आसमानी व ज़मीनी बला को निछलन खुदा स्त्रों से यासे नदमत यासे यानंगा दी सहमल जोन दसे थुक फयत पी बक़ौल अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम व खुदावंद मुतआली से कसल बुत व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, यानी अगर खितांसी इन निअमत कुनी अगर शुक्र बस जरजस्नारी नंगरी निअमत कुन थल चुकपिन थोश चुकपिन अरे निअमत कुन ज़ियाद बिन लअज़ीदन्नकुम। बस अज़ीज़ान मोहतरम कुन माह रमज़ानुल मुबारक खुदाई छो निअमत कुनी छलने इनके या नंगला खुदा से तौफीक शज़बस दिल सहमल जोन दसे थुक पैत पी ऐती खिदमत इनु ची बसे दिल सहमल जोवी वसुफ बिया ची बसे दिल सहमल जोवी मुकाम मंज़लत बयान बिया। माह रमज़ान यानी ची माह रमज़ान माह बंदगी इन लमोमिन कुन, यानी खुदा लफ चल बैत पी माह खुदा लफ चल बैत पी लजा खुदाई दी बंदगी ब्यायुत पो जुल लियाकंत गोसत जो छो मुकाम कुनी छलनीन खुदा सी यानी बंदल खुदा सी दी मुकाम पो शज़बेदी अमीर अल-मोमिनीन फ़ियाक़ुस कसल बहुत खुदाया मेरी बारगाहिन इफ्तिखार बतना अली सी येरी बंदा इन में पी गा अनबिया चिसा जब तक बंदगी दे मुकाम पे थोनमेंट पखों रिसाला दिखा यानी फाइज ग्वासों फमत व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अब्दिया दी बाल लखों रिसाला दी मुकाम पे थोन मसोंसत फदखुली इबादी वदखुली जन्नती। खुदाई राजी इनमें पे बंदों छलना नगवा वसत जरजस्नारी अगरची दी आए शरीफ इमाम हुसैन फ़ियाक़ुन से तावील बसत या अय्युहतुहन नफ्सुल मुत्मइन्नह इरजई इला रब्बिकी राज़ियतम मरज़िय्यह फदखुली इबादी वदखुली जन्नती। अगर जन्नत रुगोसन नसा जन्नत दी मुकाम कुन यानी या नंगल रुगोसन नसा बायत अब्दियत। बस अज़ीज़ान मोहतरम कुन खुदा ल बंदगी ब्यायुत पो इफ्तिखार शे सियानंगा सी दिल सहमल जोबीनु अगर सूच सही मानाइनु अगर खुदा ये बंदगी बस जरजस्नारे दे इंसान पो गोया छो मुकाम कुनी खुतनीत बिन। अज़ीज़ान मोहतरम बरादरान अज़ीज़ और माह रमज़ानुल मुबारक दिने सहमल ज़ेन दिल जोवीनु बंदगी दी दरस बोयाना असी मौला अमीर अल-मोमिनीन वायदलन मगसत मौला फ़ियाक़ुसी खुरी दे मुनाजात नामो बीनु ची कसल मौत मौला फ़ियाक़ुसी मौला या मौला अंतल मौला व अनल अब्द। खुदाया यांगी मौलाइन नजर जस्नारी यरी अब्दिन यरी गुलामिन यानी गुलामी
بندی طبیعت پو چین زرز ناره همیشه کو مولای مطیع دکپین یعنی سعی بیس کوشش بیس اگر یعنی امام زمانی فی حق به غلام گوا وسدنا اگر یعنی مولای یعنی چونکه موضوع پو دی هفتو بینو دی ایام کنینو غلمین مسون پی موضوع پو ماه رمضان و امام زمانین لہذا غسر ربط منت دی یعنی موضوع پو امام زمان ندسه چی بیا گو سجو امام غلامی بیاد بفری چی بیا گو سجو امام رازی گو آیت بفری امامی غلام گوا وسط زرزس ناری امام اصحاب کنی چھلن گوا وسط زرزس ناری سعی بیس کوشش بیس یعنی غسی دل سحمل زوبی نو یعنی وظائف ماہ رمضانی چھلن یعنی آگاہ گوائت پی لینگی جوان کن لینگی مؤمن کن لینگی مسلمون ماہ رمضان المبارکی یعنی وظائف کنی چھلن چک دوین یعنی غسی یعنی اعضاء کن گناہ کنی چھلنا سون سے یاپویت پو خصوصاً یعنی دیمیک پولا امام الزمان علیہ السلام چوف شخصیت پو بھی زیارت یعنی غلا نصیب گوا وسط زرزس ناری سعی بیس کوشش بیس یعنی غسی سون فی حساب پو یعنی اعضاء کن پاک یاپویت پی دی اعضاء کنی چھلنا چک مهم ترین خدای چو نعمت این مید پی اعضاء کنی چھلنا چک یعنی دی میک پوین بیان بد ایمه معصومین سی غضوا ابصارکم ترون العجائب مولای فی حق بزرگ سلبونت که اگر کتانسی کتی میکن زگوس زرزس ناری اگر کتانسی مثلا نامحرم لمحتس زرزس ناری میلتاید بی جوون که کتانسی اگر محتس ناری حرام شیسیں ترون العجائب کتان لا عجائبات کن توم شروعیک یعنی کبھی بھی آنا گلا داستان تو نمین پو جنت چل زربین زربویت پو جهنم چل زربین زربویت پو جنت ازگو تامیت بین زربویت پو فرشتون یعنی فرشتون قسم تامیت بین زربویت پو جنت اینو چی چرکون کنیت بین زربویت پو جنت اینو چی میوجات یت بین زربویت پو یعنی گلا توم فهمت ایمه معصومینی فی حق پسدید سنسه مختصر این مید پی نورانی دی کلام کنینو واقعا ایمه معصومینی دی کلام کن انتہائی دی ایمه معصومینی کلام کنی نورانیت یت عزیزان محترم کن چنانچہ امام علی النقی فی حق پس کسل مبیوسا یعنی زیارت جامعہ کبیرینو مولائی فی حق پس کسل بونت کلامکم نور وامرکم رشد ووصیتکم التقوی وفعلکم الخیر ایمه معصومین کنی کلام کنی نورانیت یت پین کون کلام کن خوان نورین چاہ زرزس نارے تھیپ مین کون کلام کن نور این مید بو کھتن خوان نور لچھت پھلا پیغمبر فی حپوز کسل مبیون سا انا و علی من نور واحد زرے بس عزیزان محترم کن دید سنسه حدیث پینو یا نگل تونجوخ سکا سنسه تونت ولی یا نگل سی حقیقتی نفتست زرزس ناری یک عالم مطلب دی حدیث پینو سانسه یقصیت یک عالم برکت یقصیت خداوند متعالی سی دی حدیث پینو پس هل بمود کتانسی کتی میکن کنٹرول بیس اگر کتانسی کتی میکن کنٹرول بیس زرزس ناری حرام این مید پی چیزات کنی چلنا نا خداوند متعالی سی دنے برکت چی کتی میکن خدا سی شزبت کتان عجائبات کن تھوم شروع گئین خدای آیات کن تھوم شروع گئین ملائکون تھوم شروع گئین بہش تھوم ان کتان دنیا دی نگو پد اللہ اور یامک پو اگر طاہر و مطہر سونزر زسناری کتی یامک پولا امام زمان علیہ السلام فی اپ زیارت گئین لا الہ الا اللہ آیت اللہ گل بگانی فی حق بارین و بیان بد خدا رحمت بشک دی شخصیت پولا حرم متحر امام رضای نو مشرف سنست بزرد دی شخصیت پو کسل بیوند که وقتی که حرم نو مشرف سنس زیارت نو مشغولیت پو اخلا اچانک دی شخصیت پو بھی میگی ہنا
मादी पردों लन मुकत दी शख्सियत पुलचित होत या नहीं गरीब गल्फों सामिन अल हुजज अली इब्न मूसा रज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चहला दीन होत इमाम इफ़ाक बल सहमा बदन पुगांग मा जख्मी सों सुयुत्सु मामांग मुज़ख़म थोने युत्सु मौला इफ़ाक बल सहमा बदन पेगा अज़ीज़ान मोहतरम कुन दिक्कत बसियानंग इसी लेंगी जवान कुन लेंगी मुस्लिमों लेंगी मोमिन कुन लेंगी मोमिनात कुन आगे इफ़ाक पुज़ कैसल बुआत ngasih diqqat beseltana chithon mawla ifyaq bel sahma badan pugangma majruh sonsuyut mawla ifyaq pula choful bel chespan rinchen yalfo ifyaq pula susi di hesab zulum besminju yang sisman me abyaju yang se tabibi chan lama shafaju chison finju yiril sahma जिसमें अतहर बोला मौला इफ़ाक पुसे के सलमत ची बसद नारे नी बाज़ ज़ाइर नी हरमी उम्मीद भी ज़ाइर बाक़ी से दी हिसाब को बसपिन गला यानी ज़ाइर गंग में तहलन मत दिखा या नंगा इन सुख ज़रे जस्नारे या नंगा सी उलमा कुन खिदान जवान कुन खिदान फलान गंग में तहलन मिट बा वली इमाम इफ़ाक पुसे के सलमत यानी नी दे हरमी नो उम्मीद भी ज़ाइर कुनी न ज़ाइर बाक़ी सी दे हिसाब को बसत गला मौला इफ़ाक पुसे यानी मौला इफ़ाक पुसे दी तरपो कसल भी उमोने यम्बो जनाबे आयतुल्लाह गुल पैगानी इफ़ाक पुसे के जो फुलबत चस्पन रिंचन रियल्फो दो चिबे से सोफिंजू दी जुल्म पो ये रिखा मौला इफ़ाक पुसे इशारा मिनत अमीर अल-मुअमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दे हदीस पे रोल्ला के कलिमातु क़सारिनु मौला अली फहक पुसी कसल बुत मौला फहक पुसी कसल बुत ऐ आयतिल्लाह गुल पैगानी लेंगे बुख्चस गुल पैगानी आया याला यानी नी अपोचे दे कसल पुद अहसन याला थों फमरा ये कसल पुजू मौला इफ़ाक पुज़ कसल बुत या पोचे से कसल बुत नामहरमी रोल्लतायत पो नामहरमी रोल्लतायत पो शैतानी तीर को निछलने चिकिन ला इलाहा इल्लल्लाह दुसलतोस दिखा उम्मीद पी अक्सर ज़ाहिर कुनी बजाय इनकी नी ज़रीह लल्तायत पे बजाय खून दिखा खून नज़र कुन रत और नामहरम कुन रोल्लकों से निगाह बत दिन नामहरम कुल नबियात पे दिन निगाह पो बिसी नए इमाम रज़ा इफ़ाक पुचाम से मजरूह को जुक्सत यान से तोस अजीज़ान मोहतरम कुन यदमत सुक असर अगर सूचिकला योन चुखफो इमाम ज़मान आलम क़ल्ब इम्कानिन यानी गा इंसान ची स्नी खो जिंदा यतपिन स्नी बोले चीज़ सोंजर जस्नारे मुश्किल कोई योन चुखफो इमाम ज़मान क़ल्ब आलम इम्कानिन दी यानी रोए ज़मीन पो भी दी यानी दुनिया पो भी क़ल्ब पो दारो मदार पो बेइबारत दीगर क़ुतुब पो स्विंजर जस्नारे इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम व्यापोइन या नंगसे अगर रायत मबस जर जस्नारे या नंगसा अगर खुदा सी मल्तो ज़रफ़ी चीज़ात कुन रोल्ला या नंगसा अगर तस ज़र जस्नारे या नंगी मिकुन सा हराम रोल्ला अगर मशगूल खट ज़र जस्नारे गोया या नंगी दी निगाह कुन ज़रई का शायद इमाम ज़मान इफ़ाक पे क़ल्ब मुतहर पो मजरूह को आयत पो या नंगसाई भी उस कोशिश भी उस दिल हम सिफात कुन मलका को आयत पी मैं उस्ताद पो विसी कुरिफ़ा पो से हमेशा कसल भी मत पके कितान लिहम सिफात कुन गंगमा मलका वा उसपिन है आगा साहब मलका को आले ची भी आगो उसपिन जू कोई भी आपसे लिहम कानून ची यानी कसल भी उस आगे भी आपसे कसल भी मत पके
देखो कितान अगर सलाम ब्यायत पो मलका वावसन नारे जामक है कितान नान नबियों सना तमाम दर व दीवार कुन गामल कितान सलाम बनसो तमाम दर व दीवार गामल कितान सलाम बनो वक्ति की मलका गो नहीं बो दिले हम सिफात बो यंग कितान बिजत पे में यों तो फुंगई दोस्तियत पे ईरानी नु कोई फैक वो बहुत मशहूर सोंग उस्ताद सी कसल बिमत के नाला पता मसोंग की खुइनु ये जो हर पुयत की खुद हिसाब पो हमेशा जहाज इंखोर बे हिसाब पो हुशारी है दिक्कत बयाना नाला दिले हम सिफात पो कोई न तो यानी खुद सुन से यानी पैगंबर दे सुन्नत पो भी का खुद 100% खुद से अमल बसत यानी वक्ति के खुद सुन से बलबिश से खुद हो मोने बो दे सुन से बलबिश पो लोगों से हमेशा सलाम बतपा बजाय इनके दे सुन से बलबिश पो भी सलाम भी ऊपर तो दोनों खान सलाम बचो यानी दे हिसाब पो खुद मलका सोस दिले हम सिफात पो गोने बो खुदा से सा बरकत शज़बिस ना खुदाई बारगाह हिंदू आबद खुदाया दिल से हमल जोबीनु ngayala son fe हिसाब पो अज़ा व जवाहिर ngati अज़ा व यानी जवारिह कुन गामा साहमन सांदा यासना son fe हिसाब पो खुदाया ngati अज़ा व जवारिह कुन गामा ताहिर यासे खुदा सी ताहिर व मुतहर बसना करार ताफी दे खानदानी शख्सियत पोया के दे शख्सियत पोला आलम क़ुत्ब आलम इम्कान ज़रदी इमाम ज़मान ज़रदी दे शख्सियत पो भी ज़ियारत को पे खुदाया अल तौफ़ीक़ शज़ बस या रहमान रहीमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बज़ाए ख़त